अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. कैसे हैं आप? वेलकम टू राइज एंड शाइन ओनली ऑन 365 न्यूज़ एंड आई एम बैक. नहीं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. आपने पता नहीं कितना मिस किया, मैंने बहुत मिस किया. बहुत मिस कर रहे थे आपको और इसीलिए मैंने कहा कि नादिया खान अभी ये वेलकम करेंगी और शो पे. अस्सलाम वालेकुम. मेरी ख्वाहिश है कि आज पहले घंटे आप ज्यादा ना बातें करें. मुझे बोलने दें, क्योंकि मैं जो है ना तरस रही हूँ, तड़प रही हूँ. इतनी बातें, इतनी खबरें, इतने स्कैंडल्स, इतना कुछ चल रहा है सोशल मीडिया, टीवी पे क्या हो गया. मैं एक हफ्ते छुट्टी पे क्या गई, यहाँ तो तूफान ही खबरें आ गई. बिल्कुल ऐसी हर जगह वो. लेकिन इंटरनेशनली तो इस वक्त जो चर्चा हो रहा है वो तो कोल्ड प्ले के कॉन्सर्ट का. एस्ट्रोनॉमर जो कंपनी के सीईओ और उनकी एचआर हेड पड़े गए, तो वो आप यकीन करें कि बाहर सिर्फ उसकी बात हो रही है, उसकी मीम्स, उसकी पैरोडीज. और मतलब सीरियस बात भी है, दुख की बात भी है, लेकिन ये कि कमाल ही हो गया. कमाल ही हो गया. ऐसा हुआ नहीं, वैसे वन ऑफ इट्स काइंड वाकया है ये. मैं आपको इस तरह एकदम कोई कैप्चर हो जाओ वो. और मतलब कॉन्सर्ट वाला सिंगर कह रहा है कि भाई दे आर आइदर हैविंग एन अफेयर और दे आर जस्ट शाय. एक कॉन्सर्ट पे, और वो मतलब क्या कमाल बात है. मतलब बहुत अजीब सा कुछ हुआ. लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये जो साल है ना, ये स्कैंडल्स का साल है और एक्सपोज होने का साल है, क्योंकि आए दिन कोई ना कोई नई चीज, नया स्कैंडल, कुछ ना कुछ खबरों में लोग आ रहे हैं. अल्लाह खैर करे. बिल्कुल ऐसी जी हाँ, समझ जाए, सुधर जाए वो लोग जिनको सुधरने की जरूरत है. बहुत वक्त है अभी बात करने के लिए. बहुत वक्त है सुधरने के लिए या बात करने के लिए. बहुत वक्त है. हमें कुछ बताना भी है. मौसम का अहवाल बताएंगे, क्योंकि तूफानी बारिशें और फिर सैलाब की सूरत हाल की, सैलाब की वार्निंग है एनडीएमए की तरफ से. इसकी हम बात करेंगे शो पे, थोड़ा सा बता देते हैं ना. और उसके बाद एक रॉयल शो हुआ है लंदन में, एयर शो, और पाक फजाइया ने वहां भी मैदान मारा, 2 अवार्ड जीते, तो वो भी हम बताएंगे. और एक बलूचिस्तान में इंतहाई अफसोसनाक, वो जब बात करेंगे तो उस पर डिटेल में बात करें. बहुत ही दिल खराश वाकया, यानी इंसानियत शर्मा जाए. बहुत बड़ी वाकया, बहुत बुरा हुआ. बिल्कुल बुनियादी. और देखो, और आजकल जमाना ये कि आप वीडियोस देख के एग्जैक्ट आपको पता चल जाता है किसने मारा, किसको मारा, कैसे मारा. ये बर्दाश्त कैसे करें हम. बिल्कुल ऐसे ही. खैर उस पर वजीर आला ने ये बताया कि 11 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है. इस वाक़े में मुलव्विस लोग हैं, तो उसकी हम बात करेंगे. फिर पाकिस्तान और बांग्लादेश का मैच हुआ है और बांग्लादेश जीत गया. लेकिन मैं चाहूंगी कि खेलकूद की बातें हम ना करें ज्यादा. ये जो इसने खेलकूद ने बड़ा गम दिया है. लेकिन जो एक अजीब बात हुई कि इंडिया वाले भाग गए भाई. हाँ, क्या चक्कर है? शायद अफरीदी से डर गए. वो शायद अफरीदी से ही डर गए, जाहिर है, वरना क्योंकि और भी उसमें पाकिस्तानी प्लेयर्स थे, उन पे ऑब्जेक्शन नहीं था. वो कहते शायद अफरीदी को हटाओ, वो नहीं खेलेगा तो फिर हम आएंगे. अच्छा, नहीं, शायद अफरीदी लाला से क्या तकलीफ है भाई आपको? मसला क्या है? उन्होंने कोई वॉर के दिनों में कुछ उनके बयानात उनको होना तो मुझे भी चाहिए था बुरे लगे. लेकिन ये कि लाला से डर गए भाई हिंदुस्तानी टीम. योर लॉस. तो खैर ये हम सारा आज शो पे बात करेंगे, और नादिया खान की बातें उनको भी मौका हम देते रहेंगे. मेरे जज्बात बातें तो सब चलेगा, शो का हिस्सा. राइज एंड शाइन. गुड मॉर्निंग एवरीवन. गुड मॉर्निंग एवरीवन. अब हम बात करते हैं जरा मौसम की. पंजाब में मॉनसून का एक और धुआंधार स्पेल आने वाला है. एंट्री देने को तैयार है. कराची में बादलों ने डेरे डाल लिए हैं, और नादिया खान गई तो फिर वो कराची का मौसम भी अच्छा हो गया है. महकमा मौसमियात के मुताबिक आज से 25 जुलाई तक रावलपिंडी, अटक, चकवाल, झेलम और मंडी बहाउद्दीन में तेज हवाओं के साथ बारिश मुतवक्किल है. लाहौर, बहावलपुर और दीगर पंजाब के इलाके, यहाँ भी बारिश का बताया जा रहा है. केपीके में सैलाबी सूरत हाल है. तो हम जरा मौसम से ही आगाज करते हैं. अपने कॉरेस्पॉन्डेंट्स को लेते हैं. हमें ज्वाइन किया है सबना कमाल लाहौर से. समना कमाल ने ज्वाइन किया, और जमजम ने कराची से. जी, तो पहले लाहौर. हाँ, हेलो, अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं जमजम? ठीक है. समना ठीक है? आप? वालेकुम अस्सलाम. हम ठीक है, आप सुनाएं कैसे हैं? वेलकम बैक नादिया, आपको दोबारा शो में वेलकम करते हैं. समना, सॉरी आवाज नहीं आ रही, दोबारा बताएं जरा क्या मौसम चल रहा है, क्या फील है और क्या डर है? अभी मौसम पे तो आई नहीं है, वो अभी वेलकम कर रही हैं आपको. वेलकम, मुझे आवाज ही नहीं आ रही. मुझे आवाज ही नहीं आ रही. दोबारा बोलना. आपको वेलकम किया, प्लीज दोबारा से वेलकम करना. थैंक यू. मैं आपको दोबारा वेलकम करती हूँ शो में. आपको बड़ा हम मिस भी कर रहे थे और अच्छा लगा आपसे एक दफ़ा दोबारा शो में इंटरेक्ट करके. मौसम की अगर हम बात की जाए तो देखें, लाहौर का मौसम जो है ना वो मुख्तलिफ ही रहता है. बारिशें जब होती हैं तो मौसम खुशगवार होता है, जब सिलसिला थमता है तो गर्मी और हब्स की शिद्दत बरकरार रहती है. और अभी भी मौसम कुछ इसी तरह से ही है. हवाएं चल रही हैं, लेकिन गर्मी की शिद्दत इस कदर ज़्यादा है कि लाहौर ये जो है वो ये दुआ करे मौसम तब्दील हो. चूँकि मानसून बारिशों का चौथा स्पेल शुरू हो चुका है और महकमा मौसमियात ने ये कहा है कि
کہ یہ شدید خطرناک سپیل رہے گا، یہ جو چوتھا سپیل ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا اس سے پہلے بھی جو مانسون کی بارشیں ہیں اس نے شدید تباہی مچا دی، لاہور کی سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگی، کئی چھتیں گر گئی، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، کرنٹ لگنے کے واقعات ہوئے، تو اس طرح کے کئی واقعات جو ہے وہ لاہور میں رونما بھی ہوئے، اور جبکہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ 25 جولائی تک جو ہے موسلا دھار بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا، تو شہری جو ہے وہ احتیاط زیادہ سے زیادہ کرے اور اس دوران جو ہے سفر سے بھی گریز کرے، کیونکہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ندی نالوں اور پنجاب کے دریاؤں میں جو ہے شدید سیلاب کا جو ہے وہ خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے، اور اسے پیش نظر جو ہے دفعہ 144 بھی جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے۔ شہری موسم کو انجوائے تو کرنا چاہتے ہیں، لیکن ساتھ ہی جو اس طرح کی صورتحال جو لاہور میں اور پنجاب کے بیشتر اضلاع میں رونما ہو رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے شہری کافی زیادہ پریشان بھی ہے، مشکلات کا بھی شکار ہے۔ لاہور کی اگر ہم بات کریں تو لاہور میں ہم نے دیکھا کہ موسلا دھار بارشوں کے پیش نظر جو ہے شہریوں کو کافی زیادہ مسائل کا سامنا بھی رہا، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ان علاقوں پہ جہاں پر انہوں نے بارش کے پانی کو محفوظ بنانے کے لیے ٹینکس بنائے تھے تاکہ یہاں پر جو ہے وہ پانی کھڑا نہ ہو، ان علاقوں میں بھی تاحال جو ہے بارشوں کے پیش نظر کافی زیادہ پانی جو ہے وہ کھڑا رہا۔ انتظامات تو کیے جاتے ہیں، سارا سال یہ وعدے دعوے کیے جاتے ہیں کہ انتظامات مکمل ہے، مونسون بارشوں کے پیش نظر جو ہے انتظامیہ متحرک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی پانی اب کھڑا ہوا تو نہیں ہے، ابھی سمنا کارکردگی بھی سامنے آ جاتی ہے، ان کی کارکردگی جو ہے وہ کاغذی کارروائی تک محدود بھی ہے۔ واسا کی ٹیمیں ہمیں سڑکوں پر نظر آتی ہے، لیکن 12 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی جو ہے نکاسی آپ کو جو ہے وہ یقینی نہیں بنایا جاتا۔ ابھی اس وقت پانی ہے، ابھی بھی کچھ علاقوں میں پانی کھڑا ہے یا ابھی اس وقت بالکل کلیئر ہو گیا ہے؟ جی دیکھیں، گزشتہ روز سے تو لاہور میں بارش نہیں ہوئی، تو پانی تو اس وقت کلیئر ہو چکا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے سیوریج سسٹم جو ہے لاہور کا وہ شدید متاثر ہے، گٹر ابلنے لگ گئے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے اگر بارشیں مزید بھی ہوتی ہیں تو وہ پانی کھڑا رہ جاتا ہے، اور اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ گٹر ابلنے کی وجہ سے جو ہے بارشوں کے پیش نظر جو ہے شہریوں کو کافی زیادہ مسائل کا سامنا ہے۔ یہ چیز ایکسپوز ہوئی ہے کہ سیویج سسٹم وہاں کا بیٹھ چکا ہے، اور جب سیویج اور ڈرینیج بیٹھ جائے گا تو پھر چاہے بارش کم بھی ہو تو پانی تو کھڑا ہوگا، اور جو ڈپریشن والے علاقے ہیں، نشیبی علاقے ہیں، وہاں زیادہ یہ کیفیت ہوگی۔ ہمارے ساتھ رہی ہے سمنا۔ زمزم سعید کی طرف بڑھتے ہیں۔ زمزم، مجھے بتائیں، کراچی میں تو بادل ہی بادل ہیں، بس موسم کے بارے میں پریڈکشنز ہوتی ہیں لیکن غلط ثابت ہوتی ہیں۔ بھائی 17، 18، 19 بھی کہا تھا بارش ہوگی، نہیں ہوئی ہے، تو اب کیا بتانا ہے محکمہ موسمیات کا؟ دیکھیں زیب، سب سے پہلے تو نادیہ کو ویلکم کرتے ہیں کہ آج آخر وہ دن آ ہی گیا کہ نادیہ نے ہمیں دوبارہ سے جوائن کیا ہے۔ اور رہی بات کراچی کی، تو ظاہر سی بات ہے 17، 18، 19 جیسے کہ آپ نے کہا تھا کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پریڈکشن کی گئی تھی کہ کہیں تیز بارش ہوگی تو کہیں ہلکی بارش ہوگی۔ لٹرلی زہیب، یہ 3 دن نا میں ساتھ میں رین کوٹ بھی لے کر آئی، چھاتا بھی لے کر آئی، لیکن افسوس کہ وہ خامخواہ بس وہ ساتھ ہی گھمانا پڑا، ہوا کچھ بھی نہیں۔ آج بھی ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ شاید کہیں سے بادل برس پڑیں، لیکن محکمہ موسمیات سے جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے یہی کہا کہ جو مشرقی سندھ ہے یعنی کہ لاڑکانہ اور اس کے آس پاس کے جتنے بھی ایریاز ہیں وہاں پر جو ہے آج بارش جو ہے متوقع ہے، تقریباً 75 سے 85 ملی میٹر بارش جو ہے لاڑکانہ میں ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے، لیکن کراچی میں فی الوقت ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آج شام میں بھی بوندا باندی کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، جبکہ علی صبح فجر کے ٹائم بھی جو ہے کراچی کے مختلف حصوں میں بوندا باندی ہوئی، لیکن حبس جو ہے وہ ابھی بھی برقرار ہے۔ بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی۔ لیکن پھر بھی بہتر ہے، آپ لاہور میں تو پتہ بھی نہیں ہل رہا کسی درخت کا، بالکل ہوا رکی ہوئی ہے۔ کراچی میں پھر بھی میں تو فلائٹ سے نکلی تو مجھے ایک دم فیل ہوا کہ بڑا اچھا ٹیمپریچر ہے اور اچھا موسم ہے۔ تو زمزم بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا، اور سمنا کمال، زمزم ہمارے ساتھ رہے ہیں آپ۔ سمنا کمال، آپ کا بہت شکریہ، لاہور کا حوالہ آپ نے ریڈی رہنا۔ میں نے تو ایک رپورٹر کا یہ بھی ویڈیو دیکھی تھی کہ پانی ہے اور وہ پورا کھڑا ہو گیا پانی میں نا، اس نے جو رپورٹ پتہ نہیں اے آئی تھی، اے آئی جنریٹر تھی، نہیں مجھے تو لگ رہا ہے ریئل تھی۔ زمزم والے کام نہیں کیے اس نے، وہ ریئل تھا۔ ہاں زمزم ہوتی یہ بھی کود جاتی پانی میں، کود چکی ہے یہ، ہے نا، اتنے پانی میں وہ رپورٹر کھڑا ہے۔ اچھا تو ڈر نہیں لگتا؟ یہ تو بڑا اسکیری کام ہے بھائی، دھیان کرنا۔ نہیں، ڈر کی کیا بات، ڈر کے آگے تو جیت ہے نا۔ ارے واہ کیا بات ہے، یہ 365 کے رپورٹرز کا، لیڈی رپورٹرز کا جذبہ دیکھیں آپ، ڈرتی نہیں کسی چیز سے، یہ ہر خطرے سے ٹکرا جاتی ہے زمزم۔ اچھا مجھے بتائیں، آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اب بارش کے امکانات نہیں ہیں کراچی میں، اور ہلکی سلائٹ ڈرزل ہو سکتی ہے کہیں کہیں، تو آنے والے یہ جو یعنی 15-20 دن کے اندر یعنی مانسون تو چلتا جا رہا ہو، کراچی میں بارش ہی نہیں ہو رہی ہے اب، تو محکمہ موسمیات اس بارے میں کیا کہہ رہا ہے؟
वाकई ज़ुहैब ये बड़ा एक अफसोसनाक बात है। देखिए कराची इस वक्त जो है ना वो पूरा का पूरा एक कंक्रीट का जंगल बन गया है। दरख्त, आप खुद सोचो ना कि हम दरख्त ढूंढ रहे होते हैं कि चलें दरख्त की छांव के नीचे हम अपनी गाड़ी पार्क कर लें, लेकिन छांव नहीं मिलती है, ये आलम है। तो मैं समझती हूँ कि हम सबको दरख्त वाकई लगाने चाहिए, क्योंकि महकमा मौसमियात का तो इनका तो ये है कि जब भी प्रेडिक्शन वो करें ना कि अगर बारिश होगी तो प्लीज़ समझ जाना कि बारिश नहीं होगी, और जिस दिन वो कहें कि आज बारिश नहीं होगी तो फिर उसी दिन बारिश होनी होती है। लेकिन अब ये वाकई में समझ गई है, 2 साल से मुझे दोस्त यही ताना मारते हैं कि भाई आपने बोला था बारिश होगी बारिश होगी, कहाँ है बारिश। यकीन करो लोगों ने कितनी बार मुझे फ़ोन किया और मेरे कहने पे अपने इवेंट्स जो है वो पोस्टपोन करवाए, लेकिन क्या अंजुम भाई से पूछना पड़ेगा, हमारी मुझे जमजम ट्रॉल हो रही है इसलिए कि बारिश हो नहीं रही और बेचारी को देखिए फेस करना पड़ता है लोगों को। ये सही बात है, इसलिए मैं कहती हूँ गारंटी ना लो, जिम्मेदारी ना लो। सफाई के इंतजाम की बात करें ना, कराची में तैयारी क्या है ये भी तो बात करें ना। लेकिन पता है डर भी लगता है बारिश के, हमें ख्वाहिश तो है लेकिन एक डर भी लगता है कि जो पंजाब में देखेंगे कितनी तबाही आ रही है, और कराची में तो वैसी इंफ्रास्ट्रक्चर आपको पता है, हमारे इतने मसाइल हैं, हम तो बारिश बर्दाश्त भी नहीं कर पाएंगे। तो शायद ये ब्लेसिंग है, ये ना फिर बारिश हो जाए बुरा हाल हो। लेकिन नादिया और ज़ुहैब एक बात और भी है ना कि देखिए जो मेयर कराची है मुर्तज़ा वहाब, वो उसका तो मैं बिल्कुल कहूँगी कि वो एक्टिव नज़र आते हैं। उन्होंने जो है काफ़ी ज़्यादा, पहले तो ऐसा होता था कितने दिन जो है बारिश का पानी रहता था, लेकिन ये दूसरा मानसून आ रहा है मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के होते हुए कि बारिश जैसे ही रुकती है तो पानी जल्द अज जल्द जो है वो साफ़ करने की कोशिश की जाती है। हाँ अलबत्ता जो छोटे मोटे इलाके हैं जो अंदर की जानिब है उनमें पानी खड़ा हो जाता है, लेकिन जो हमारी मेन शाहराएं हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह अब क्लियर होती हैं कराची में। और नालों की सफाई से मुताल्लिक़ भी बता दें जाते जाते। नालों की सफाई अब तक नहीं हुई ज़ुहैब, कल भी मैंने रिपोर्ट किया है। हमारे पास बहुत बड़े बड़े नाले हैं, यानी कि एक तो ये जो आई चंडीगढ़ वाला रोड है वहाँ पर एक नाला है, उसके अलावा लियारी में है अपना गुज्जर नाला है। ये तमाम तर नाले जहाँ तक कल तक मैंने जो देखे हैं रिपोर्ट किए हैं वो नाले अब तक साफ़ नहीं हुए। ये नाले भी तभी साफ़ होते हैं जब बारिश शुरू होती है। बारिश शुरू होने के बाद सारी हेवी मशीनरी आ जाएगी और नालों के बाद जो है वो लगा दी जाएगी। सिर्फ ये ज़मज़म वो पॉलीथीन बैग का भी तो जो फैसला हुआ था, मैं तो खैर देख रहा हूँ हर जगह मिल रहा है, अवेलेबल है इजीली, आपको चीज़ें उससे मिल रही है। बिल्कुल कोई अमल दरामद नहीं हुआ। हुकूमत के जितने भी अहकामात होते हैं वो लोग धज्जियाँ उनकी उड़ा देते हैं। देखिए बात ये है ना ज़ुहैब कि हुकूमत का सिर्फ काम नहीं है, हमें एज अवाम भी जो है अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। लेकिन वही बैग्स जो है वो जिस भी शॉप में जाओ आपको बैग्स प्लास्टिक बैग्स में, इस पे दोबारा भी पता है हमें बात करनी चाहिए कि जो बैग्स प्लास्टिक के बैन हुए थे वो फिर भी मार्केट में नजर आ रहे हैं, फिर भी नालों में है, उनकी जीनत बने हुए हैं, क्यों? तो इस बैन का क्या फायदा? बिल्कुल सब्सिडी क्यों नहीं हो रही? और यही प्रॉब्लम, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम यही क्रिएट कर रहा है। भी नहीं है बिल्कुल, ये जिला इंतजामिया का काम है कि वो जाए और हर जगह जो बड़ी बड़ी मार्केट्स है वहाँ पे चेक करे। कुछ भी कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, अंधा कानून है। हर चीज़ जो है हुकूमत जिस पर भी पाबंदी लगाती है अवाम धच्चियाँ उड़ा रही होती है और एज अ रिजल्ट होता कुछ भी नहीं। सब कहते हैं भाई कराची है चलता है, पाकिस्तान है चलता है, यही कह के हमने अपने मुल्क का जो है वो बहुत बुरा हाल कर दिया। बिल्कुल ज़मज़म, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। कराची के मौसम से मुताल्लिक़ भी और कराची में मौसम को लेकर इंतजाम क्या किए गए वो भी आपने हमें बताया। तो अब एमन सैयद जब ज्वाइन बात है तो हम उनको ले लेंगे। बिल्कुल, बात फिर वहीं आ जाती है, हमारे हर मसले की जो जड़ है ना, जो वजह वो है आबादी इतनी ज्यादा है पाकिस्तान की कि कोई जो है बीमारी, कोई भी मसला पकड़ में नहीं आ रहा। बिल्कुल ये तो सबसे, जब तक ये आबादी कंट्रोल नहीं होगी हमारे मसले ऐसे ही रहेंगे कि कोई भी हुकूमत आ जाए, कोई भी निज़ाम, कुछ भी हो जाए, वो कैसे चलेगा? क्योंकि एक शहर एक मुल्क बना ही नहीं इतने लोगों के लिए, और लोग बच्चे पे बच्चे कैसे होगा? तो पहले इस मसले को हल करें, कुछ कंट्रोल करें, तब आगे कुछ हम सालों में ये बेहतरी देखेंगे। एमन सैयद ने भी ज्वाइन कर लिया इस्लामाबाद से। एमन वेलकम करते हैं राजन शायद में आपको। इस्लामाबाद से मुताल्लिक़ और KPK से मुताल्लिक़ तो ये कहा जा रहा है कि सैलाब की वार्निंग्स हैं NDMA की तरफ से, PDMA की तरफ से, आपके पास क्या डिटेल्स हैं इससे मुताल्लिक़? थैंक यू सो मच ज़ुहैब एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू बोथ ऑफ यू एंड स्पेशली नादिया, जिनके वापस आने से रौनक जो है दोबारा से बहाल हो गई है शो की। बात कर लें कुछ मौसम की, तो इस्लामाबाद में जो है इस वक्त जो है बादलों के डेरे हैं और मौसम खासा खुशगवार है। लेकिन बात करें महकमे मौसमियात की, तो आज से 25 जुलाई तक जो है वो मानसून का जो चौथा स्पेल है इसकी पेशगोई की गई है महकमे मौसमियात की जानिब से। साथ साथ NDMA की बात कर लें तो दोनों ने जो है वो कुछ दिन पहले ही अलर्ट जारी कर दिया और इस हवाले से कहा गया कि 21 से 25 जुलाई तक जो है मूसलाधार बारिशें मुतवक्को हैं।
इस्लामाबाद, रावलपिंडी में, फिर खित्ता पोटोहार, खैबर पख्तूनख्वा के बालाई अजला, इसके साथ साथ मरी, गलियात, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इन तमाम इलाकों में कहा गया है कि मूसलाधार बारिशों के बायस जो है वो लैंड स्लाइडिंग के भी खदशात हैं। इसके साथ साथ जो नदी नाले हैं उनमें तुगयानी का भी खदशा है। अभी रिसेंट जो बारिश हुई जुड़वा शहरों में, उसमें हमने देखा कि खासकर अगर रावलपिंडी की बात करें तो बहुत ज़्यादा नुकसान जो है वो रावलपिंडी में जानी और माली वो देखने में सामने आया, और काफ़ी अरसे का जो पुराना एक रिकॉर्ड था बारिश का वो टूटा। 18 घंटे की ये लगातार बारिश थी जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद में हुई, और 230 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश जो है वो मजमूई तौर पर रिकॉर्ड की गई। और रावलपिंडी की जब भी बात करें तो नाला लई और फिर जो नशेबी इलाके हैं वो जब भी मानसून की बारिश होती है तो वहाँ के जो मकामी लोग हैं उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना होता है। और रिसेंट जो प्रीवियस बारिश थी उसमें भी हमने यही देखा कि जो नाला लई के और नशेबी इलाकों के जो मकामी लोग थे उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना हुआ। फिर इंतज़ामिया जो है जिस तरह मुतहरिक नज़र आनी चाहिए थी उसमें थोड़ा डिले हुआ, जिसकी वजह से लोगों की मुश्किलात बढ़ गई। लेकिन अब जो है वो रावलपिंडी इंतज़ामिया की जानिब से ये कहा जा रहा है कि वासा जो है वो तमाम उनका अमला जो है वो हाई अलर्ट पे है। इसके साथ साथ रेन इमरजेंसी जो है वो भी नाफिज की गई है, और तमाम तर इंतजाम जो हैं वो नशेबी इलाकों के खासकर जो है वहाँ पे मुकम्मल कर लिए गए हैं, ताकि अगर खुदा न खास्ता फिर कोई ऐसी सूरत हाल होती है तो उसको फौरी तौर पर जो है निपटा जाए। अगर इस्लामाबाद की बात करें तो इस्लामाबाद में गुज़िश्ता जो 18 घंटे की लगातार बारिश थी उसमें हमने देखा कि काफ़ी शाहराहों पर जो है पानी इकट्ठा हो गया, जिसके बायस जो ट्रैफिक थी उसकी रवानी काफ़ी जो है मुअत्तल रही और शहरियों को काफ़ी मुश्किलात का सामना रहा। लेकिन कंपैरेटिवली रावलपिंडी इस्लामाबाद में ये है कि एक तो इंतज़ामिया फौरी तौर पर ऐसी सूरत हाल में पहुँचती है, और फिर निकासी या आपका निज़ाम ऐसा है कि पानी जो है वो बहुत ज़्यादा देर शाहराहों पे इकट्ठा नहीं रहता। इस वजह से जो है उतनी मुश्किलात जितनी रावलपिंडी के शहरियों को हुई उस तरह इस्लामाबाद के शहरियों को नहीं हुई। लेकिन अभी का जो स्पेल है ये भी एनडीएमए ने भी बार बार अलर्ट जारी किए हैं, महकमे मौसमियात ने भी अलर्ट जारी किए हैं कि तमाम जो है ना सिर्फ मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत की है बल्कि शहरियों को कहा है कि अपने तौर पर भी जो है हिफाजती इंतजाम जो है एहतियाती तदबीर जो है इख्तियार कीजिए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू एमन, बहुत शुक्रिया। अच्छा, नाला लेक का तो ये टीम 3 से जुड़ा हुआ है, और वहाँ जो लोगों ने पता नहीं किस कब घर बनाए, ऐसे छोटे छोटे घर ऐसे स्लाइड पे हैं, बिल्कुल नाले के तो वो तो हमने तो रोज ही गुजरते हुए हमारे स्कूल कॉलेज के रास्ते आसपास हम देखते ही थे, तो तब भी इतना खौफ आता था कि यार ये घर इतने कमजोर बने हुए हैं, ये अगर ज्यादा बारिश से लाभ आएगा तो इनका क्या होगा। और ऐसा ही होता है, वो बने हुए ऐसे थे कि उनका ज्यादा अरसा चलना, बारिश को, सख्त बारिश सैलाब को बर्दाश्त वो नहीं कर सकते। अब उस नाले की भी पता बस हो गई है। जी बिल्कुल ऐसे ही है, और वो फिर काफी तबाही होती है। अच्छा, हमें ब्रेक लेना है यहाँ पर, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे और फिर मजीद भी कुछ इश्यूज हैं। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। नहीं करिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। लाइव ज़ुहैब तो रोज आपके साथ होते हैं, मैं भी आ गई हूँ। क्या बात है, मुझे लग रहा है पता नहीं कितनी लंबी छुट्टी पे गई थी, 8 दिन थे, 8 दिन 8 वर्किंग डेज। नहीं, 8 दिन में भी 1 घंटे तो आप थी हमारे साथ। हाँ, 2-3 दिन नहीं थे बस। सही बात है, लेकिन सब मुझे इतना वेलकम कर रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि मैं पता नहीं 2-3 महीने की बात मिस करते हैं ना, इसीलिए कर रहे हैं। बिल्कुल वेकेशन की थी, छोटी सी। अच्छा, अब हम बात कर रहे हैं, लंदन में इंटरनेशनल रॉयल शो हुआ है और उसमें हमारी पाक फजाइया, हमारी एयरफोर्स ने, क्योंकि सभी मुंतज़िर थे, एयरफोर्स ने वो जो मुकाबला जीता था, अवार्ड जीती थी, उसके बाद सब देखना चाह रहे थे कि JF-17 थंडर क्या है भाई, और कौन से ऐसे तैयार हैं और कौन सी एक्सपर्टीज़ है। तो खैर हमारे उसमें अवार्ड्स भी जीते हैं हमने। हदफ पर झपेटने के लिए तैयार उकाब की तस्वीर से मुज़य्यन तैयारे ने, वो आपने देखा कि वो आइज़ बनी हुई है उसके ऊपर, ख़ास तौर पे उसको डिज़ाइन किया गया। तो जनाब उन्होंने JF-17 थंडर तैयारे ने भी रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो 2025 में आला एजाज़ हासिल किया है। इसके साथ साथ C-130 हरक्यूलिस तैयारे ने भी अवार्ड जीता है। वैसे खास तो हमारे पायलट से भी मुलाकात करनी चाहिए, उनको करवानी चाहिए कि जो इतने कमाल इनके पास टैलेंट है, टेक्निक्स हैं, ट्रेनिंग है और जज्बा है कि जिसकी वजह से हमने इंडिया के खिलाफ ऐसी ज़बरदस्त जंग जीती, दुनिया ने देखी, तो वो भी होना चाहिए। बिल्कुल होना चाहिए था। हम कभी बात करेंगे, हम जरूर पायलट से भी बात करें। अच्छा, हमें ज्वाइन किया है एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड अतीब सिद्दीकी साहब ने, उनसे ज़रा जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग अतीब साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग टू बोथ यू नादिया एंड ज़ुहैब। गुड मॉर्निंग। अच्छा सर, मुझे बताएं कि हमने अचीवमेंट तो हमारी दुनिया ने देख ही ली, और पाक इंडिया वॉर में जैसे हमारे तैयारों ने परफॉर्म किया और यहाँ भी हमने अवार्ड समेट लिए, तो वो जो माहौल आपने भी देखा होगा, कैसा रहा उस शो में, और सबने ही तारीफ की, जरा उससे बात करें। उस शो के बारे में बताएं भी, उसकी कोई हिस्ट्री, बैकग्राउंड, के शो क्यों मुनक्किद होता है, मकसद क्या है इसका?
अच्छा, बेसिकली नादिया, ये शो जो है ये अपना 1971 में इसकी शुरुआत हुई थी। अच्छा। और ये क्या कहते हैं 1976 में इंटरनेशनल हुआ और 1996 में क्वीन एलिजाबेथ ने इसको रॉयल का खिताब दिया। तो इस तरीके से ये रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू शो बन गया। ये तकरीबन क्या कहते हैं, पहले तो ये हर 2 साल के बाद होता था, लेकिन 1996 के बाद से ये हर साल मुनक्कद होना शुरू हो गया हुआ है। पाकिस्तान एयरफोर्स ने इसमें कोई 6 दफ़ा पार्टिसिपेट किया है। और ये जो अभी आपने बात की कि जी ये पायलट्स वगैरह से मुलाकात वगैरह हो जाती, तो एक्चुअली ये जो स्पिरिट ऑफ द मीट है, स्पिरिट ऑफ द मीट का जो ट्रॉफी है, ये बेसिकली इसी चीज़ की है। जो इंटरेक्शन इस दफ़ा अपना क्या कहते हैं इस शो के ऊपर हुआ हमारे पायलट्स वगैरह के साथ, JF-17 के जो पायलट्स वहाँ पे मौजूद थे, वो शायद ही पहले कभी हुआ हो, क्योंकि ये पहली दफ़ा जो कि JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जो है इस शो का हिस्सा बनी है। तो ये बड़ी दुनिया ने इसको आके क्या कहते हैं इनको जहाज़ों को देखा भी, जो पायलट्स थे हमारे वहाँ पे उनके साथ इंटरेक्ट किया। अच्छा। और जो ये वहाँ के जो एम्पायर्स वगैरह होते हैं जो सारा मॉनिटर कर रहे होते हैं, क्योंकि तकरीबन 2 लाख के करीब क्या कहते हैं विजिटर्स आते हैं इन 3 दिनों के अंदर। तो जितनी आवाम और जितने बच्चे और नौजवान जिन्होंने इस JF-17 को विजिट किया, शायद ही किसी और जहाज को उन्होंने विजिट किया है। तो उस सिलसिले में फिर जिस वक्त ये सारा देखा गया कि जी सारे बहुत ज्यादा इंटरेक्शन हो रही थी, हमारे पायलट्स का भी बहुत इंटरेक्शन था, तो ये स्पिरिट ऑफ द मीट ट्रॉफी उसी सिलसिले में दी जाती है। तो बहुत मुबारक जी हमारे। बिल्कुल बड़े फखर की बात है सर। लेकिन ये इंडिया को क्या इनवाइट नहीं किया था? लेट हो गए, फ्लाइट मिस हो गई, आए नहीं, क्या हुआ? नहीं नादिया, इंडिया जो है ऐसे शोज से मेरा ख्याल है दूर ही रहना पसंद करती है। ये उनके पास कुछ मेरा ख्याल है दिखाने को या बताने को है कुछ नहीं। ये सिर्फ एक ही दफा ये क्या कहते हैं इन्होंने इस शो में पार्टिसिपेट किया, वो भी मेरा ख्याल है इफ आई एम नॉट रॉन्ग 2007 में एक टैंकर और 2 Su-30s लेके गए थे, लेकिन उसके बाद इन्होंने कभी भी पार्टिसिपेट नहीं किया। इस दफा तो सर फेस सेविंग भी तो एक मकसद था ना, राफेल वगैरह ले आते सर आपने। मतलब लोग आते, सवाल करते, बेइज्जती होती, तो बेहतर ही था कि ना ही अपीयर हो तो बेहतर है। ऐसी चीजों में फिर वो जरा इंटरेस्टिंग हो जाता है। वैसे राफेल आ जाते, यहाँ से JF-17 आ जाते तो कुछ मजे का हो जाता। हाँ, नहीं बेइज्जती तो फिर भी उनकी होनी थी, तो मेरे ख्याल अच्छा ही हुआ कि एब्सेंट हो गए। राफेल तो उनका जहाज ही नहीं है ना। राफेल जो भी एक्सपर्टीज तो दिखाते हैं उनके पायलट कुछ अपनी क्राफ्ट तो ये भी है दिखाते कि हैं। आते तो क्या दिखाते फिर अजीब से सवाल जवाब होते, एम्बैरेसिंग हो जाता है, बेहतर ही हुआ। अच्छा चलो नहीं आना चाहिए। ऐसे ही था और बिल्कुल ऐसा ही था और अच्छा किया नहीं आए। लेकिन मेरा ख्याल है कि बस वो क्या कहते हैं कभी भी आप वो फेस करने के लिए उनके पास कुछ बताने के लिए है कुछ नहीं। अगर 2019 में देखें आप जो उनके साथ हुआ, तो क्या मतलब उसके बाद जाके उन्होंने करना क्या बताते हैं। बिल्कुल क्या। अच्छा मुझे बताएं सर, दुनिया भर से जो तैयारे बनाने वाली कंपनीज यहाँ पर इस शो में शामिल हुई, तो पाकिस्तान के लिए वैसे बिजनेस पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो क्या कोई टेंडर्स वगैरह और ये कोई मुआहदे वगैरह ये हम देख सकते हैं? इस बारे में कुछ सोच सकते हैं? इस बारे में डेफिनेटली सोच सकते हैं और बहुत सी एयरफोर्सेज हैं अपना जो दुनिया की जो कि बहुत इंटरेस्ट शो कर रही हैं JF-17 थंडर ब्लॉक 3 में। तो मुझे उम्मीद है चंद दिनों में ये जो खबर है ये भी अब आनी शुरू हो जाएगी कि किन किन मुल्क के साथ क्या कहते हैं मुल्कों के साथ इंटरेक्शन वगैरह हो रहा है और किन किन मुल्कों ने इसके ऊपर इंटरेस्ट शो किया। वो तो आपको पता है कि अभी भी कई मुल्क हैं जिन्होंने इसके अंदर ना कि सिर्फ इंटरेस्ट शो किया बल्कि ऑर्डर भी प्लेस कर दिए हैं। तो ये अभी थोड़े दिनों तक मेरा ख्याल है। और ये ब्लॉक 3 क्या सर इसको जरा एक्सप्लेन कीजिएगा। बेसिकली JF-17 जब स्टार्ट हुआ था तो इट वाज JF-17 थंडर ब्लॉक 1, उसके ऊपर फिर इंप्रूवमेंट की गई तो ब्लॉक 2 जैसे जनरेशन, जैसे 4th जनरेशन 5th जनरेशन अपग्रेड होता है चीज। ब्लॉक 3 में जो चीजें हैं उनके रेडार्स को अपग्रेड कर दिया गया। मैं टेक्निकल वर्ड्स इस्तेमाल नहीं कर रहा, नाज़रीन को समझ में नहीं आएगी, लेकिन उनके रेडार्स को अपग्रेड कर दिया गया है। इसके अंदर वो PL-15 को कैरी करने की सलाहियत है, CM-400 को अपना हाइपरसोनिक मिसाइल्स और बहुत सारा आर्मामेंट ऐसा है जो कि J-10C के ऊपर जो इस्तेमाल किया जा सकता है वो इसके ऊपर भी किया जा सकता है। सर मेरा ख्याल है जो ऑर्डर्स हमें मिले ना, साथ में एक रिक्वेस्ट होनी जो हमारे
इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज है हमारे पायलट्स के, भाई उनसे भी थोड़ी सी ट्रेनिंग भी हो जाए एयरक्राफ्ट के साथ साथ मेरे ख्याल ये भी रिक्वेस्ट आएगी हर एक से, क्योंकि इट्स नॉट ऑल अबाउट एयरक्राफ्ट, है ना? ये तो पैकेज का हिस्सा ही होगा इंशाल्लाह। जी जी, अच्छा, सच एन ऑनर, बहुत अच्छी बात है। मुझे सर ये बताइएगा कि हमने इसके अलावा JF-17 है, फिर हरकुलिस हमारा, उसको भी अवार्ड, और हमने रडर सिस्टम्स भी अपने वहाँ इंट्रोड्यूस कराया, उन्होंने भी शो में हिस्सा लिया? नहीं, उन्होंने नहीं शो में हिस्सा लिया। बेसिकली ये दो जो कंपोनेंट्स हैं, C-130 और क्या कहते हैं हमारे JF-17, और एक हमारा L-78 जो एयर रिफ्यूलर है, वो भी किया है वहाँ पे क्या कहते हैं इस शो में, बट इसके अलावा और कोई इक्विपमेंट वगैरह नहीं लेके गए। अच्छा सर, जो हमने आलमी एजाज जीते हैं वो किस उस पे, उसका क्राइटेरिया क्या था और क्या खास बात थी, ये भी जरा थोड़ा बताइएगा। बेसिकली जो C-130H ने जो जीता था, वो कॉनकोर्ड डी एलिगेंस के नाम से उसको उस ट्रॉफी को जाना जाता है। ये एक कंपनी है, स्विस कंपनी RUAG जो कंपनी है, वो उस ट्रॉफी को वहाँ पे अपना पेश करती है। तो बेसिकली कहते हैं ये बेस्ट प्रिपेयर्ड एयरक्राफ्ट जो होता है उसको अपना असेस किया जाता है। सारे जहाज जो आते हैं, इसकी जो थीम है ना इस पर्टिकुलर इंटरनेशनल एयर टैटू की, वो थी आइज इन द स्काईज। तो अगर आपने ये जहाज की तस्वीर अगर आप जी बिल्कुल, हम दिखा भी रहे हैं इस वक्त, बिल्कुल खूबसूरत, अच्छा, माशाल्लाह, लुक एट दिस, ब्यूटीफुल। तो बेस्ट प्रिपेयर्ड एयरक्राफ्ट का ये अवार्ड होता है और उसके लिए ये ट्रॉफी दी जाती है। ये 6 कौन का जहाज था हरकुलिस, उसके लिए ये जहाज जो है जो ट्रॉफी है उसका एजाज मिला है स्क्वाड्रन को। अच्छा, आपकी मौजूदि का फायदा उठाते हुए आप फोर्सी क्या कर रहे हैं? क्योंकि बहुत सी बातें ऐसी आ रही हैं, एनालिस्ट ये कह रहे हैं, तज्जिया निगार ये कह रहे हैं कि इसराइल से जोड़ते हुए मामलात को और इस खत्ते की सूरत हाल को कि भारत एक बार फिर अटेम्प्ट कर सकता है कोई ना कोई। आप क्या देखते हैं इस पर? बेसिकली देखें, ये जिस वक्त इस तरह का अपना को आप ये इस तरह की जब जंग होती है तो उसके बाद वो बहुत असेस करना पड़ता है कि ये हुआ क्या हमारे साथ। ठीक है, अब इस केस में इंडिया ने अब अपने आप को असेस कर रहा है। उन खामियों को दूर करने के लिए ये चंद महीने नहीं लगते, ये बहुत टाइम लगता है। अभी अगर आपको याद हो 2019 में जब ये बालाकोट का हुआ था अपना जो इंसिडेंट हुआ था जिसमें अभिनंदन को मतलब रिजेक्ट करना पड़ा, उसको हमने अपना क्या कहते हैं अब वापस उसको किया। उसके बाद से 6 साल लगे उनको ये तैयारी करने में कि दोबारा पाकिस्तान पर हमला किया जाए। तो बहुत से तज्जियाकार हैं जो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, जो समझ रहे हैं कि शायद सितंबर अक्टूबर में वो दोबारा इस तरह की कोशिश करेंगे। लेकिन मेरी अपनी जाती राय ये है कि इतनी जल्दी वो जो आपकी अपनी खामियां हैं वो, क्योंकि कुछ चेंज नहीं होता 6 महीने के अंदर, वो दोबारा आएंगे तो यही होगा उनके साथ। बिल्कुल ठीक है, और ये नहीं है कि अब हम लोग क्या कहते हैं 7 मई के बाद कुछ बैठ गए आराम से। पाकिस्तान एयरफोर्स का वतीरा यही है कि जिस दिन वो खत्म होता है अपना कोई सिलसिला, उसी दिन से वो आप अपना अब तैयारी शुरू कर देते हैं नेक्स्ट राउंड की। तो हम तो तैयारी कर रहे हैं, हम तो और भी बहुत कुछ कर रहे हैं जो कि उनको और बहुत कुछ अभी अब किया नहीं है उनके साथ। तो ये तो चीज है कि जो उनको बहुत सोच विचार के साथ दोबारा से सोचना पड़ेगा इस चीज को कि भाई दोबारा पाकिस्तान के साथ ये हमने अपना पंगा लेना है कि मतलब बेहतर है कि इसी तरह से अपना इसको। लेकिन सर अभी ये उनका जो हाल हुआ है वो सालों की तैयारी के बाद हुआ है। ठीक है, अब तो हम इतने तैयार हैं, अब तो हमें पता है, तो अब उनका क्या हाल करेंगे, उनको पता होना चाहिए। लेकिन सर ये जो कार्रवाइयां तो उसकी तरफ से जारी हैं और बड़ी तशवीशनाक हद तक ये बढ़ती जा रही है। बलूचिस्तान में आप खुद ही देख रहे हैं कि पैदर पे वाकयात हो रहे हैं, हमले भी कराए जा रहे हैं। तो बिल्कुल आपकी ये बात जो है ना दुरुस्त है कि इनका फोकस जो है ना, क्योंकि वो उस एयर और ग्राउंड में और नेवी के साथ तो ये कुछ कर नहीं सकते। ठीक है, जो कुछ कर सकते हैं वो यही कर सकते हैं जो कि बलूचिस्तान वगैरह में हो रहा है। ये और आज का नहीं, ये शुरू से ही करते आ रहे हैं। ये तो अभी हम लोगों ने फितना हिंद करना शुरू कर दिया, लेकिन ये बहुत अरसे से ये जो अपना सपोर्ट है अब ये कर रहे हैं। रॉ जो है, रॉ मुसाद एक ही चीज है। आप मुसाद को रॉ कह लें, रॉ को मुसाद कहते हैं, एक ही चीज है। इनके आपस में बहुत ज्यादा अपना क्या कहते हैं इंटरेक्शन है। तो जो मेथड्स वो इस्तेमाल करते हैं सबवर्जन के, एस्पिनाज के, एक्सट्रीम ये टेररिज्म के, उसी तरह के एक्शंस जो है ना ये आप एक्सपेक्ट करेंगे रॉ से। ये और इसी पे फोकस इनका ज्यादा होगा कि किसी तरीके से
پاکستان کے اوپر ان کو اس میں انگیج کیے رکھیں. لیکن انشاءاللہ پہلے بھی ہم نے اس کو قابو کر لیا تھا, اب بھی قابو کر لیں گے. یہ ان کا ایک طریقہ ہے, یہ وہ کرتے رہیں گے. اور اتنے سالوں سے ڈیکیڈ سے آپ باتیں سن رہے ہوتے ہیں, ہر کوئی اپنا کوئی کلیم کر رہا ہے, کوئی ملک کچھ کلیم کر رہا ہے. یہ پہلی دفعہ عرصے کے بعد کہ جی ایکشن میں نظر آئی. ٹیکنالوجی کی جنگ تھی, عزم کی جنگ تھی, جذبے کی جنگ تھی. آسان تو نہیں. وہاں تو ان کی جو فورسز ہیں وہ اپنے لیڈرشپ کے ساتھ ایک ہے ہی نہیں. وہاں تو اپنے اتنے مسائل ان کے بنے ہوئے, تو وہ تو ان کے پاس تو وہ جذبہ ہی نہیں. ان کو یہی نہیں پتا کہ ہم اٹیک کر کیوں رہے ہیں, ہم لڑ کیوں رہے ہیں, ہم تو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. لیکن وہاں تو کوئی ایک پیج پہ ہے ہی نہیں, تو وہ تو ہر چیز لیک کرتے ہیں. جی بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے ہی. اور آپ دیکھ لیں کہ وہ جو 1 گھنٹے کی ایئر بیٹل کے بعد ان کے جہاز اڑے ہی نہیں, اس کے بعد وہ جہاز ہی پیچھے لے گئے. ان کو تو سمجھ میں ہی کچھ نہیں آیا کہ یہ ہوا کیا ان کے ساتھ. جی بالکل بالکل. میرا خیال ہے کوئی ایسا کوئی ان کا کریش کا شو بھی ہونا چاہیے جس میں انڈیا کو بلا کے ان سے ذرا گپ شپ لگائی جائے, ان سے بھی سیلفیاں لی جائیں کہ یار کمال آپ کے جہاز گرائے پاکستان نے, آپ کیسا محسوس کرتے ہیں. یہ بھی شو ہونا چاہیے. بہت شکریہ آپ نے وقت دیا اور اس شو سے متعلق ساری بات ہی ایسی نا ذرا جذباتی ہو جاتی ہے, ہر ایک کو ہونا بھی چاہیے. بریک لینا یہاں پر, بریک کے بعد واپس آتے ہیں ہم. ہیڈ لائنز ہوں گی, ہیڈ لائنز کے بعد راجن شہر میں بہت کچھ. اب چکر یہ ہے کہ کرکٹ پہ تو ان کی چل جاتی ہے, اور مجھے لگتا ہے وہ ایکسپورٹس ٹیررزم ہے جو انڈیا کر رہا ہے اس وقت, لیکن اس کے علاوہ دنیا میں ان کی چل نہیں کہیں رہی. تو وہ یہی کرتے ہیں کہ یار ایبسینٹ لگا دو, کوئی بہانہ بنا دو. کوئی اور بھی ایسی کنونشن ہوئی تھی, بریک نہیں لے رہے, غائب ہو گئے. وہ بریک نہیں لے رہے دہشت گردی سے. یہی چکر پہلے ہے, دہشت گردی سے بریک لیں, پھر اس کے بعد آپ کی چلے گی بھی, بات سنیں گے بھی. مطلب دنیا بڑی سمجھدار ہو گئی, سب کچھ دیکھ لیا, جنگ میں کیا ہوا, کیسے پاکستان نے مقابلہ کیا, کیسے جیتے, یہ سب کو پتہ ہے. آپ اپنی نا ایبسینٹ لگاتے رہے انڈیا. اوکے, ایک بریک کے بعد واپس. ویلکم بیک ٹو رائز اینڈ شائن آن یور 365 نیوز. گڈ مارننگ ایوری ون. جی زہیب, کیا نئی تازی خبر؟ نئی تازی یہ کہ مکھی پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہے, یہ نئی تازی آپ کے لیے. اچھا, تھینک یو ویری مچ. مکھی ایک نئی تازی ہے جو کہ پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہے ہم دونوں کا. صحیح, اس کا کچھ کرنا پڑے گا. جیسے اس کو کچھ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم ریڈی ہوتے ہیں, یہ بھاگ جاتی ہے. آن ایئر بتانا ہی پڑ گیا کہ مکھی پیچھا نہیں چھوڑ رہی. اچھا خیر, اب ہم کچھ سیاسی معاملات کی بات کرنی ہے ہم نے. اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں بہت زیادہ سیاسی طور پر ہلچل ہے, کیونکہ ہوا یہ کہ مخصوص نشستوں سے متعلق پہلے تو ایک کنٹروورسی آئی کہ حلف نہیں اٹھایا. جب اجلاس ہوا تو حلف نہیں لیا گیا مخصوص نشستوں پہ جو امیدوار آئے تھے, تو پھر عدالت میں معاملہ گیا, گورنر نے خیر حلف تو لے لیا. لیکن سب سے اہم ترین جو ہے وہ سینٹ الیکشن ہے. 11 نشستوں پر کے پی اسمبلی میں الیکشن ہو رہا ہے. اب اس میں ایک سیٹلمنٹ ہوئی اپوزیشن اور کے پی کے حکومت کے درمیان کہ 6 نشستیں حکومت کو مل جائیں گی یعنی پی ٹی آئی کو, اور 5 نشستیں اپوزیشن کو. تو آپس میں یہ سیٹلمنٹ کر لی. اس میں ہوا یہ کہ 5 منحرف اراکین ایسے پاکستان تحریک انصاف کے تھے جنہوں نے کہا کہ ہم تو کنٹیسٹ کریں گے, ہم اس ایگریمنٹ کو نہیں تسلیم کرتے. تو ان کو منانے کی کوششیں کی گئیں اور آخر کار 4 کو منا لیا گیا. لیکن خرم ذیشان ابھی تک کنٹیسٹ کر رہے ہیں الیکشن. تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے یہ, اور پرسیپشن کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف احتجاج کر رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ یہ حکومت کوئی وہ نہیں مان رہی کہ یہ الیجیٹمیٹ حکومت ہے اور اس کو ہم نہیں تسلیم کرتے. دوسری طرف کے پی کے میں اتنی زیادہ وہ مل کے بیٹھ رہی ہے کہ سینٹ کے انتخابات بھی مل کے لڑ رہے ہیں اور آپس میں سیٹس کی ایڈجسٹمنٹس ہو رہی ہیں. بہت سارے دوسرے معاملات ہیں وہ سٹک ہو جاتے ہیں, ڈیلے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. تو اب ہم اسٹیبلٹی نہیں. جی, تو سینٹ انتخابات پر ہم بات کریں گے. کے پی کے میں سینئر صحافی اور تجزیہ کار منیب فاروق نے ہمیں جوائن کیا. منیب السلام علیکم, گڈ مارننگ, ویلکم کرتے ہیں شو پہ آپ کو. منیب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آواز آ رہی ہے نہیں ہے میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل آ رہی ہے, بالکل آ رہی ہے, بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر. اچھا جی, اچھا منیب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو سارا انتخابات سے پہلے کا جو معاملہ ہے, یہاں سے ہم گفتگو کا آغاز کرتے ہیں کہ ایز اے پرسیپشن جو میں نے بات کی کہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف اس حکومت کو کہہ رہی ہے کہ یہ تو جسٹیفائڈ نہیں ہے کسی بھی صورت اور یہ تو دھاندلی زدہ الیکشن ہے اور ساری چیزیں, لیکن دوسری طرف کے پی کے میں اپوزیشن کے ساتھ مل کے 6 اور 5 کی ایک فارمولا طے پا جاتا ہے. تو پی ٹی آئی کے ورکر پر کیا یہ پرسیپشن کیسا بنے گا ان کے ذہنوں میں؟ بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے, جہاں تک خیبر پختونخوا اسمبلی کے مینڈیٹ کا سوال ہے اس پہ تو پاکستان تحریک انصاف نے کبھی اعتراض نہیں کیا سوائے ان لوگوں کے جو الیکشن ہارے یا جو بقول ان کے انہیں الیکشن ہروایا گیا, جیسے تیمور سلیم جھگڑا صاحب ہیں,
وہ بائی اینڈ لارج جب بھی بات کرتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں ٹائم اینڈ اگین کہ الیکشنز کے اندر دھاندلی کی گئی اور بہت سے لوگوں کو تحریک انصاف کے ہروایا گیا. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے تحریک انصاف کی ایک بڑی تھمپنگ میجورٹی ہے ان کے پاس خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر, اور وہاں کے مینڈیٹ کو تو خیبر پختونخوا کے مینڈیٹ کو تو پی ٹی آئی نے کبھی بھی ان کوسچن نہیں رکھا, بلکہ وہ یہی کہتے رہے کہ یہ ٹرو ڈپکشن ہے واٹ پیپل تھنک اباؤٹ پی ٹی آئی, ہے جتنی انہوں نے پی ٹی آئی کو مینڈیٹ دیا ہے, اور وہاں پر تو 2/3 اکثریت ہے تحریک انصاف کے پاس. لیکن یہ دیکھیے یہ جو اس وقت سینٹ کا انتخاب 11 نشستوں پر ہو رہا ہے خیبر پختونخوا کے اندر, اس میں بہت سے لوگ ان پلے ہیں. اس میں سیاسی قوتیں بھی چاہے ظاہری بات ہے ہوتی ہیں, لیکن غیر سیاسی عناصر بھی موجود ہوتے ہیں. سینٹ کا الیکشن اس کے اندر ویسے بھی گیو اینڈ ٹیک ہو رہا ہوتا ہے, بدقسمتی سے پیسہ بھی چل رہا ہوتا ہے, لائلٹیز بھی تبدیل ہو رہی ہوتی ہیں, اور آپ یقین نہیں مانیں گے کہ کروڑوں روپے تو لگتا ایسے ہے جیسے چند سکے ہیں, اور جس طریقے سے پھر اس کا استعمال ہوتا ہے, نظریاتی کارکن کون ہے اور وقت کے ٹائم پر کون بک گیا, یہ خیر ایک کہانی بن کے رہ جاتی ہے. الزامات ہوتے ہیں, شواہد کسی کے پاس ہوں یا نہ ہو, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہاں کچھ سیاسی عناصر بھی کار فرما ہیں. یہ جو 6 اور 5 کی سیٹلمنٹ ہوئی ہے, اور اس میں غیر سیاسی عناصر بھی موجود ہیں, اور ان کا فٹ پرنٹ بھی آپ کو کسی نہ کسی جگہ ملتا ہے. تحریک انصاف یا گنڈا پور صاحب اس وقت جو پریکٹیکل پالیٹکس ہے اگر میں یہ کہوں وہ کر رہے ہیں, تاکہ جس سے تحریک انصاف کو نقصان بھی نہ ہو اور اسٹیبلشمنٹ یا بھی ناراض نہ ہو, کچھ اور سیاسی جو لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی معاملات طے پا جائیں. کیونکہ تحریک انصاف کا جو خیبر پختونخوا چیپٹر ہے وہ اس میں چند جو نظریاتی کارکن ہیں, جن میں یہ عرفان سلیم صاحب ہیں, خرم ذیشان ہیں, اور عائشہ بانو صاحبہ وغیرہ ہیں. یہ 5 تھے جس طرح آپ نے بھی بتایا, 4 تو ان کو بٹھا لیا گیا, 1 رہ گئے ہیں. پتہ نہیں وہ بائی دا ٹائم ووٹنگ ہوتی ہے تو وہ کہاں ان کا کیا موقف ہوتا ہے. لیکن ایشو صرف یہ ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ نظریاتی کارکن تو ہیں, لیکن ان کے حوالے سے جو جذبات گنڈا پور صاحب کے ہیں وہ مختلف ہیں. اسی طرح عمران خان صاحب انہوں نے جو ٹکٹ ایوارڈ کیے ہیں, چلے اس میں باقیوں کو آپ چھوڑ بھی دیں, جو مرزا افریدی صاحب کا ٹکٹ ہے ان کے بارے میں تو خان صاحب نے کہا تھا کہ جو لوگ تحریک انصاف کو چھوڑ کے گئے یا چلے مشکل وقت میں انہوں نے ساتھ چھوڑا, ان کے ساتھ ان سے ہم بات نہیں کریں گے. مرزا افریدی صاحب کو جس شدومت کے ساتھ, جتنے تیاری کے ساتھ واپس ٹکٹ دیا گیا ہے, یہ ایک سمجھوتا نظر آتا ہے. تو مجھے لگتا ہے بہت سی مصلحتوں کا شکار نہ صرف خیبر پختونخوا کی پی ٹی آئی کی قیادت ہے بلکہ خود عمران خان صاحب بھی ہیں. جی تو منیب آپ کو کیا لگتا ہے جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں وہ سیٹلمنٹ پہ خوش ہیں, نہیں ہیں, مطمئن ہیں, کیا سوچ رہے ہیں؟ یعنی ایک طرف تو دیکھیں نا کہ بڑے دعوے ہیں کہ نئی نظام کو نہیں ہم تو تبدیل کریں گے اور ساری چیزیں, اور دوسری طرف یہ بھی معاملات چل رہے ہیں. بالکل, تو ورکر کیا سوچ رہے ہیں؟ نظام کو تبدیل کرنے کی بات تو ان حالات میں میرے خیال میں تحریک انصاف کا ورکر نہیں سوچ رہا. تحریک انصاف کا ورکر ڈسلوژنڈ ہے, کیونکہ دیکھیے ان کے نزدیک خان صاحب نے جو ایک دفعہ کہہ دیا وہ حرف آخر ہے, اور جو پھر خان صاحب کے نظریاتی کارکن ہیں, میں بائی دا وے یہ جو عرفان سلیم صاحب ہیں, یا میں صرف یہ کہوں ان میں سے بہت سی شخصیات ایسی ہیں جو 9 مئی کے جو فسادات تھے ان میں بھی ان کا بہت ہاتھ تھا. میرے خیال میں عرفان سلیم صاحب کے حوالے سے تو یہ بات کی جاتی ہے. تو یہ وہ لوگ تھے جو عمران خان صاحب کی موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے تھے. خرم ذیشان صاحب کا اگر آپ ٹویٹر امیج دیکھیں جنہوں نے اپنی پروفائل پکچر لگائی ہوئی ہے, تو آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ ان کی سوچ کیا ہے. یہ تمام شخصیات عمران خان صاحب کو اپنا نظریاتی گرو مانتے ہیں. تو ان کے نزدیک یا ان کے جو آگے سپورٹر ہیں ان کے نزدیک تو یہ جو لوگ آ رہے ہیں یہ تو پرو اسٹیبلشمنٹ ہے, اور یہ تو عمران خان کے نظریے کے خلاف آ رہے ہیں. بٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خان صاحب جو جیل میں بیٹھے ہیں ان کی نظر سے یہ تمام لوگ چھپے ہوئے تو نہیں ہیں جن کو ٹکٹ دیے جا رہے ہیں. تو خان صاحب کو ان میں سے لکیر لگا دینی چاہیے تھی ان لوگوں کے اوپر جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہے یا یہ کسی ساز باز کے نتیجے میں آگے آئے ہیں. تو یہ تو ایک بڑی بیسک کانٹرڈکشن ہے بٹوین ورکر اینڈ واٹ پارٹی از ڈوئنگ. اور یہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی تو انہوں نے منا لیا ہے بتا کے یہ کہ بھائی خان صاحب نے ہی ان لوگوں کو نومینیٹ کیا ہے, 4 لوگ مان بھی گئے ہیں, لیکن خرم ذیشان ابھی بھی نہیں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں فار دا ٹائم بینگ یہ اس کو انہوں نے کچھ معاملے کو سبسائڈ کیا ہے, لیکن آنے والے دنوں میں یہ رفٹ ہم پاکستان تحریک انصاف میں مزید بڑھتی ہوئی دیکھ رہے ہیں؟
देखिए अभी तो वोटिंग नहीं हुई। तहरीक इंसाफ कॉन्फिडेंट है कि नहीं जी हम अपनी सीटें बड़े कंफर्टेबली निकाल लेंगे और उसके अंदर कोई मामला नहीं होगा। और वैसे भी तकरीबन 19 वोट चाहिए आपको एक सेनेटर को इलेक्ट करने के लिए खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। बिल्कुल। नाउ द क्वेश्चन इज कि 11 सीटें हैं। मैं इस बात पे पहले भी कहता रहा हूं, मैं अब भी कहूंगा कि जो जिस तरह से मखसूस नशिस्तें तकसीम की गई हैं, बेशक अदालती फैसले के बाद, वो कोई अच्छा प्रेसिडेंट नहीं है। यानी उन जमातों को वो नशिस्तें मिल गई हैं, उनकी इतनी जनरल नशिस्तें नहीं है जितनी उन्हें मखसूस मिल गई। और हमने ये कॉन्ट्रडिक्शन भी देखी है कि पिछले साल 12 जुलाई को फैसला आया, अमल दरामद उस पर नहीं हुआ, और ये फैसला आया और किस तरीके से फिर अमल दरामद हुआ। बट हैविंग सेड दैट, ये इस वक्त तो कॉन्फिडेंस तहरीक इंसाफ का है, बट हु नोज मतलब अनदर 5-6 आवर्स डाउन द लाइन, आज के दिन में अगर जब ये होता है तो जो नजरियाती वोटर है पीटीआई का, वो उन तमाम एमपीएस को कितना प्रेशराइज करता है। बातें तो ये भी चल रही हैं कि जी फलाना बिक गया है, फलाना ये कर देगा, फलाना वो कर देगा, बट इवेंचुअली जो रिजल्ट आएगा उसमें पता चलेगा कि कौन कितने वोट लेता है। मुनीब, आपको क्या लगता है कि ये जो नंबर्स हैं, जो रेशो है ऑपोजिशन का और पीटीआई का, ये जो नंबर्स हैं, इससे केपीके में अब बेहतरी आएगी या कुछ और केओस भी मच सकता है? क्योंकि इंटरेस्ट हमारा है कि भाई प्रोविंस में जो है तरक्की हो, खुशहाली हो, सुकून हो, तो ये नंबर्स मजीद कोई डिस्टर्बेंस तो नहीं क्रिएट और करेंगे? वो जो जिनकी जितनी उनकी स्ट्रेंथ है उसके हिसाब से तो 5-6 वैसे बनता नहीं था फॉर्मूला मुनीब। Exactly. जो उनकी मेजॉरिटी है। देखिए एब्सोल्युटली ये तो 7 और 4 वाला मामला बनता था ओरिजिनली अगर देखा जाए, लेकिन अभी तो जो 6 और 5 का है उसमें जो 6 है या चले जो भी मामलात हैं उनके हवाले से भी देखना है कि पीटीआई के प्लानिंग के मुताबिक ये हो सकता है या नहीं। दूसरी बात ये ज़हन में रखिए कि सेनेट के इंतखाबात से बदकिस्मती से सूबे की तरक्की का कोई ताल्लुक नहीं होता। ये जो अपर हाउस है जिसे हम सेनेट कहते हैं, उसके अंदर एक रिप्रेजेंटेशन होती है, वहां पर इसको किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, यानी जो निज़ाम हुकूमत है उनका ये ख्याल होगा कि जितनी अपोजिशन को सीटें मिले ताकि जो आगे आने वाली कानून साजी है या अगर कोई आईनी तरमीम होनी है तो फिर उसमें उसी तरीके से नंबर्स इंक्रीज हों, जैसे कौमी असेंबली में तो हो गए। अब हुक्मरान इत्तेहाद के पास तकरीबन 2 ताई अक्सरियत मौजूद है। खैबर पख्तूनख्वा से सेनेटर्स आएंगे, वो किस तरह का पार्ट प्ले करेंगे अपर हाउस के अंदर अगर कोई आईनी तरमीम होती है या कानून साजी होती है, वहां अगर हुकूमती इत्तेहाद को कुछ तकवीयत मिलती है तो जाहिर बात है उनको ये इसका फायदा होगा। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की का ताल्लुक नहीं, हाँ, जो खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत है उसकी परफॉर्मेंस से है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि क्या अली अमीन आपको बैकफुट पे लग रहे हैं? क्योंकि देखे ना तहरीक अदम एतमाद का प्रेशर उनके ऊपर डाला गया, हालांकि स्ट्रेंथ तो बताती है कि इम्पॉसिबल है कि तहरीक अदम एतमाद आ जाए, लेकिन क्या वो भी ये देख रहे थे कि कहीं ना कहीं आ सकती है ये तहरीक जैसे पिछले वक्तों में आ चुकी है, इसलिए जरा मामला तय कर लिए जाए सेनेट के तो बेहतर होगा? देखिए कोई भी शख्स जो इक्तदार में हो या अपनी एक खास मनसब पर हो, कुर्सी पे हो, आपको उससे एक लगाव सा तो हो जाता है और आप नहीं चाहेंगे कि वो आपसे छिन जाए। गंडापुर साहब बेशक इमरान खान साहब के साथ उनकी लॉयल्टी सब कुछ है, लेकिन गंडापुर साहब ने उनका ये जाती ख्वाहिश है कि वो वज़ीर आला रहे। ये सिर्फ बातें प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और मीडिया टॉक तक होती है कि मुझे परवाह नहीं है, मैं लात मारता हूं, मैं ये करता हूं, मैं वो करता हूं। उनका बहुत दिल है और वो ये भी चाहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो भी उनके राब्ते हैं वो बहाल रहे और एक वर्किंग रिलेशनशिप बना रहे। देखिए ना, ऐलानात तो बहुत से हुए, खान साहब की हिदायत थी कि शायद जो बजट है वो पेश भी नहीं होना मुझसे मुशावरत के बाद पैसे के बगैर, यहाँ तो पास हो गया। और बहुत कुछ हुआ है जो खान साहब की मर्जी के खिलाफ हुआ है, तो फिर आप इसे क्या कह सकते हैं? और स्पीकर और गवर्नर का जो तनाज़ा है, इसको आप कानूनी तौर पर अगर इस पर रोशनी थोड़ी डालें कि ये उन्होंने इजलास बुलाया, स्पीकर ने ओथ नहीं लिया, उसके बाद अदालत चले गए, अदालत ने कहा कि ओथ लें, गवर्नर ने ले लिया, इसको आप कैसे देखते हैं कानूनी तौर पर? देखिए एक अनयूजुअल सी सूरत हाल तो पैदा हुई। अब जो डिफेंस है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के स्पीकर साहब का और गंडापुर साहब का, वो ये कि जी हमने तो इजलास बुलाया था, कोरम पूरा नहीं था। सवाल ये है कि बिल्कुल
یہ ایک آئینی ذمہ داری ہے کہ جو جتنے بھی لوگ آتے ہیں انہوں نے حلف لینا ہے, تبھی وہ ووٹنگ میں شامل ہو سکتے ہیں. لیکن جو ایک اور آئینی سولوشن ہے جو آرٹیکل 255(2) کے اندر ہے, وہ یہ ہے نیچرلی کہ اگر کوئی چیز بالکل ایسا ہے کہ وہ پریکٹیکلی نہ ہو, پاسبل ہی نہ ہو, تو پھر جو صوبائی ہائی کورٹ ہے اس کے جو چیف جسٹس ہیں وہ نامزد کر سکتے ہیں کسی شخص کو. اب یہ سارا کورٹ ہائی کورٹ کے زیر نگرانی ہوا ہے, ہائی کورٹ کا نوٹیفیکیشن, ہائی کورٹ کا آرڈر, پھر گورنر کا سمری, سب کچھ. تو اس کو وہ سپریم کورٹ میں لے جائیں, اگر اسی ہائی کورٹ میں لے کے جائیں گے تو ہائی کورٹ کوئی غیر آئینی کام تو نہیں کروا رہی تھی نا. الیکشن کمیشن نے اگر لکھا تو ہائی کورٹ کوڈ ہیو آنسرڈ اور کوڈ ہیو ریپلائڈ بیک کہ نہیں بھائی یہ تو کورم کا ایشو ہے یا اس میں یہ ڈسکریپنسی ہے, تو یہ آپ اسپیکر جو خیبر پختونخوا اسمبلی ہے ان سے بات کریں یا ان کو دوبارہ خط لکھیں. انہوں نے تو اس کے اوپر ایکٹ کیا کہ کیونکہ حلف نہیں ہوا, 21 کو الیکشن ہے, تو ہم نے اس کے اوپر حلف کروانا ہے اور یہ ایک آئینی ذمہ داری ہے. اب جو ڈیفینس ہے گنڈا پور صاحب کا, آئی ہیو اے فیلنگ کہ اگر وہ اسے خیبر پختونخوا کے اندر پشاور ہائی کورٹ میں لے کے جاتے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ کچھ ہو پائے گا. منیب تھوڑا سا اس واقعے پہ بھی بات کریں گے. بلوچستان میں بہت بڑا کرائم, بہت دل دہلال دینے والا واقعہ جو ہوا کیا کہتے ہیں اس کو, نو بیاتا جوڑا, اور پسند کی شادی میں جس طرح ان کو مارا گیا ہے, اور ویڈیو بنا کے, عید سے پہلے کا واقعہ تھا, ویڈیو بنا کے اب اس کو سوشل میڈیا پہ پوسٹ کیا ہے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ, دونوں کا جیسے قتل کیا گیا. بڑے دکھ کی بات ہے. آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے, اور اس کو پوسٹ کرنا اور دنیا کو دکھانا کیا مطلب ہے اس بات کا؟ دیکھیے, ایک تو ہم اس کو اگر آپ بالکل putting aside the emotions that are attached to it, naturally ہر کسی کو تکلیف ہوتی ہے. یہ کوئی ایسا واقعہ تو نہیں ہے جسے دیکھ کے کوئی بھی خوش ہوا ہوگا, لیکن آپ کو 2-3 چیزوں کے فیصلے کرنے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کے ملک کے اندر کوئی لوگ اگر پیرلل سٹیٹ کو رن کر رہے ہیں, اب یہ جرگہ سسٹم یا جو بھی ہے, جرگہ کی بہت اہمیت, اس کی عزت اپنی جگہ, لیکن یہ جو کام ہے لوگوں کو ڈیتھ پینلٹیز دینا, اینڈ the way she was being shot, اور جس طرح ان دونوں اس شادی شدہ جوڑے کو مارا گیا, وہ خاتون, ایک تو یہ اس میں نظر آ رہا ہے کہ نہ اس نے کسی سے مدد مانگی, نہ اس نے کوئی گڑگڑائی, وہ صرف اس نے اپنے اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے کہ وہ اپنے کانوں کو بند کر رہی ہے اپنے ہاتھوں سے. سوال یہ ہے کہ جو بلوچستان کی حکومت ہے وہ اس کو کتنا بڑا ٹیسٹ کیس بناتی ہے. آپ ایک دفعہ ڈیٹرنس کریٹ کر دیں کہ جن لوگوں نے یہ کیا ان کو پھانسیاں لگائیں, بے شک, جو اس میں جن لوگوں نے کیا آپ ان کو پھانسیاں لگائیں, ان کو سزائیں دیں تاکہ یہ کام دوبارہ نہ ہو سکے. اگر یہ کام ہو رہا ہے تو پھر there is no justification for it. اور بالکل اگر یہ بچ گئے تو ایسے تو قتل ہوتے رہیں گے. منی بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ. ترجمان بلوچستان شاہد رند صاحب نے ہمیں جوائن کیا. شاہد صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بھی بتایا ہے کہ 11 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ٹریس بھی کر لیا گیا ہے لوگوں کو. یہ کہاں واقعہ ہوا ہے, اور آپ کو اس واقعے کی خبر کب ملی؟ کیا کوئی رپورٹ ہوا تھا اس سے پہلے واقعہ, یا انٹرنیٹ پر سوشل میڈیا پر آنے کے بعد ہی آپ کو پتہ چلا؟ تھینک یو زہیب. دیکھیں, یہ واقعہ جو ہے وہ سے پہلے تو رپورٹ نہیں ہوا, نہ تو کسی تھانے میں, نہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن میں. گزشتہ 2 روز کا جب اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ سرفیس ہوئی تو اس کے بعد وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز الدین نے اس واقعے کا نوٹس لیا اور واضح ہدایات آئی جی کے پولیس کو دی کہ ریاست اور صوبائی حکومت جو ہے وہ وکٹم کے ساتھ کھڑی ہوگی. اس کے علاوہ کوئی اور آپشن جو ہے وہ زیر غور نہیں ہے, نہ ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے آئی جی پولیس کو یہ بھی ہدایت کی کہ 48 گھنٹوں کے اندر اس واقعے کی تفصیلات کی رپورٹ جو ہے وہ انہیں فراہم کی جائے. اور کل جسے کہ پورا دن بلوچستان کی جو پولیس ہے, کوئٹہ کی جو پولیس ہے, لیویز ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, انٹیلیجنس بیورو ہے, دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, وہ سب اس پر کام کر رہے تھے. اور ہمیں ایک اچھی لیڈ ملی جس کے نتیجے میں اس ویڈیو میں نظر آنے والے جو افراد ہیں 11 کو اب تک تحویل میں لے لیا گیا ہے, اور جہاں پہ جرگے کا انعقاد ہوا تھا وہاں پہ بھی چھاپا مارا گیا. یہ چونکہ ابھی تک غیر مصدقہ طور پہ ہمارے پاس اطلاعات ہیں, بہت میچور اسٹیج پہ جو انویسٹیگیشن چل رہی ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی انیشل فائنڈنگز ہے کہ یہ قتل تقریباً عید الاضحیٰ سے یا تو تھوڑا سا پہلے یا تھوڑا سا بعد, لیکن اندازاً 2 سے 3 مہینے پہلے ہو.
اور چونکہ آفیشلی ذرا بتائیں آپ کنفرم کیا کریں گے, ہوا کیسے واقعہ, یعنی اس لڑکی نے پسند کی شادی کی اور پھر ان کو سنا پکڑا کہ گیا فیملی جوڑے نے کو, کھانے پہ دعوت پہ بلایا بہانے سے, جس کی وجہ سے یہ آئے اور انہوں نے اس کے بعد ان کا قتل کر دیا. اچھا شاہد صاحب یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ یہ ویڈیو کا پوسٹ ہونا, یہ کسی نے انصاف حاصل کرنے کے لیے پوسٹ کیا ہے اس کو چھپ کے بنا کے, یا ان لوگوں نے خود جنہوں نے مارا ہے ویڈیو کو بنا کے خود پوسٹ کیا ہے ایک دہشت پھیلانے کے لیے, ایک میسج دینے کے لیے؟ وائی واز اٹ پوسٹڈ اینڈ بائی ہوم؟ دیکھیں جو انیشیل انویسٹیگیشنز ہیں اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے وہ اتنا سیدھا یا سادہ نہیں ہے جتنا ہم اسے سمجھ رہے ہیں. وہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے جو متضاد ذرائع ہیں فیملی کی طرف سے اور دیگر لوگوں کی طرف سے. ان پہ یہ موقف ہے, ایک پولیس سے ان کا رشتہ دار تھا اور اس پولیس جی تو بس اب کلوزنگ کا وقت آ گیا نادیہ, آج کا شو ختم, کچھ کیسے نکلا تیزی کے ساتھ کب شروع کب شو ختم ہوا, ایک تو خبریں اتنی کانٹینٹ اتنا ہوتا ہے, اتنا کچھ چل رہا ہے, اب دیکھتے کل تک کیا خبریں آتی ہیں. ہاں ہمیں بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیتے آپ, سب سے بڑا ہمارا یہ, مجھے تو آج ملا ہی نہیں موقع, میں نے بولنے ہی نہیں دیا. اچھا ٹھیک ہے, چلے بھائی اپنا خیال رکھیے گا, فیڈ بیک دیتے رہیے گا, شو میں رائز اینڈ شائن دیکھتے رہیے. نادیہ اور زہیب کو اجازت دیجیے, کل ملیں گے, خدا حافظ اینڈ گڈ مارننگ.